अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। टेंशन से कैसे बचा जाए और अपनी टेंशन को कैसे ख़त्म करें, कैसे दूर करें और अपनी ज़िंदगी को पुरसुकून ज़िंदगी कैसे बनाएं। बहुत से लोगों को देखा गया है और बहुत से लोगों की ये शिकायत होती है कि हम टेंशन के शिकार हो गए और आहिस्ता आहिस्ता हमारी सेहत और हमारी जो तंदुरुस्ती है ये इस टेंशन से बड़ी मुतासिर होती चली जा रही है और हमारी सेहत पर इसका बड़ा फ़र्क पड़ रहा है। आदमी जब टेंशन का शिकार हो जाता है या किसी टेंशन में मुब्तला हो जाता है तो वो ना किसी काम का रहता है, ना किसी काम में उसका दिल लगता है, ना उसका दिल मुतमईन रहता है और उसका दिल किसी काम के करने में नहीं लग रहा होता है। ये बहुत सारी चीज़ें हैं कि जब इंसान टेंशन में चला जाता है तो फिर उसका जो काम होने वाला होता है वो भी उससे नहीं हो पाता और उसकी जो सेहत है, तंदुरुस्ती है, वो बड़ी मुतासिर हो जाती है और कमज़ोर होता चला जाता है। आइए इसी ताल्लुक़ से आज बात करने की कोशिश करेंगे ताकि हम अपनी ज़िंदगी को पुरसुकून ज़िंदगी बना सके, बेहतरीन ज़िंदगी बना सके और नो टेंशन हो करके हम अपने अपने काम के अंदर लगे रहें और अपनी एक बेहतरीन ज़िंदगी गुजारने की कोशिश कर सके। देखिए, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम के अंदर इसका बहुत बड़ा इलाज बतला दिया है। फरमाया गया कि अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, कि सुनो और ध्यान से सुनो। अल्लाह तबारक व तआला के ज़िक्र में दिलों का इत्मीनान है और दिलों को सुकून मिलता है। यानी जो शख्स अल्लाह तबारक व तआला का ज़िक्र करता है, तस्बीह पढ़ता है, ला इलाहा इल्लल्लाह का ज़िक्र करता है, अल्हम्दुलिल्लाह कहता है, सुबहान अल्लाह कहता है, अल्लाहु अकबर कहता है या कुरान शरीफ की तिलावत करता है, तो ये सारे अज़कार है। दुरूद शरीफ पढ़ता है, इस्तिग़फ़ार की तस्बीह पढ़ता है, ये भी अज़कार में शामिल है। और इसी तरीके से जो भी उसे जो आयत या जो चीज़ या जो ज़िक्र उसे याद है उसे वो अपने वज़ाइफ में शामिल कर लेता है और पढ़ता रहता है। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि मैं उसके दिल को इत्मीनान दे दूँगा। अब यहाँ बात समझने की है जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि जब बंदे से गुनाह हो जाते हैं, कोई ख़ता हो जाती है, लग़ज़िशें हो जाती है या नाफरमानियाँ हो जाती है, तो अल्लाह की तरफ से कुछ आज़माइशें आती हैं, अल्लाह की तरफ से इम्तिहानात आते हैं, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से अज़ाब की शक्ल में उस पर सज़ा आ जाती है। और इसी सूरत हाल में बंदा जो है बड़ा टेंशन में चला जाता है, फ़िक्र में चला जाता है और उसकी ज़िंदगी एक अटक करके रह जाती है और वो किसी काम का नहीं समझता है अपने आप को कि अब मैं कुछ नहीं कर सकता। ऐसी सूरत हाल में जो शख्स अल्लाह का ज़िक्र करता है, अल्लाह के ज़िक्र में लग जाता है और फ़िक्रों में लग जाता है दीन की और अपने आमाल की फ़िक्र में लग जाता है और अपने आमाल और अपनी ज़िंदगी की इस्लाह की फ़िक्र में लग जाता है, तो अल्लाह तबारक व तआला उसके गुनाहों को माफ़ फरमाते हैं और उस गुनाहों के माफ़ होने के बाद अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमत ख़ासा उस बंदे पर मुतवज्जह फरमा देते हैं जिसकी शक्ल में इंसान को एक पुरसुकून और इसी तरीके से इंसान को एक सुकून मिलता है। आप देखिएगा और इस चीज़ को नोट कीजिएगा या कभी आप तजर्बा कीजिए इस चीज़ का कि अगर आप किसी टेंशन में हैं और आपको नींद नहीं आ रही है या आप किसी फ़िक्र में हैं और आपको बेचैनी है या दिल की घबराहट है या बेसुकूनी है, तो जो मजलिस और वो महफिल, वो मजलिस जिसमें अल्लाह और उसके रसूल का ज़िक्र होता है या मस्जिद के किसी कोने में जा कर के थोड़ी देर बैठ कर के अल्लाह का ज़िक्र कीजिए, यकीन जानिएगा कि ये जो वक्त आपका गुज़रेगा, चाहे 10 मिनट का हो, 20 मिनट का हो, आधे घंटे का हो, ये आपको ऐसा महसूस होगा कि जो बाहर की जो लाइफ और बाहर की जो ज़िंदगी और बाहर का जो वक्त है उससे कई गुना ज़्यादा पुरसुकून वक्त जो मेरा गुज़रा है ये मस्जिद का
15 یا 20 منٹ کا جو وقت گزرا یہ سب سے پرسکون وقت میرا گزرا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر فرمایا، تو ہم سب کا یقین ایمان ہے اور ہم سب کا اس پر عمل بھی ہونا چاہیے کہ جو شخص اللہ کے ذکر میں لگ جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دنیاوی فکروں کو دور کر دیتا ہے۔ اچھا، دوسرا جملہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑا ایک خوبصورت استعمال فرمایا ہے قرآن کریم کے اندر، اور بار بار اس کا ذکر کیا اور بار بار لوگوں کے ذہن میں یہ بات بٹھائی ہے کہ جب بھی کوئی بڑی مصیبت یا پریشانی یا آفت یا حالات آ جائے، ایسی صورتحال میں اپنا صبر کا دامن کبھی بھی مت چھوڑنا، اس لیے کہ صبر سے آگے کچھ نہیں ہے، اور صبر انسان کی تمام مشکلات، پریشانیاں اور حالات کے لیے ایک آخری حد ہے۔ بس صبر کر سکتا ہے اور اس کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتا۔ انسان اگر قرض میں ڈوب گیا ہے، اگر صبر نہیں کرے گا تو کیا کرے گا؟ کس سے چھینے گا، کس سے لے گا، اور کس سے لے کر کے کس کو دے گا؟ اگر انسان بیماری کے اندر مبتلا ہو گیا ہے تو صبر کے علاوہ اس کے پاس کوئی چانس نہیں ہے، اور صبر کے علاوہ اس کے پاس میں کوئی ایسا نہیں ہے کہ یہ اس سے بڑھ کر کے اپنی اس پریشانی کو حل کر سکے۔ صبر ہے مصیبت پر، اور یہ آخری حد ہے انسان کے لیے کہ یہاں پر آ کر کے اپنی زندگی کو روک دے۔ اگر میں اس سے آگے بڑھوں گا تو میری جان کا خطرہ ہے، میری زندگی کا خطرہ ہے، اور میری زندگی کے ختم ہونے کا خطرہ ہے۔ یہاں پر مجھے اپنے حالات پر، اپنی پریشانیوں پر اور اپنی زندگی پر صبر کر لینا ہے۔ یہ باتیں آپ نوٹ کر لیجئے گا، اور اپنی زندگی کو پرسکون بنانے کے لیے ان باتوں کو یاد رکھیے گا اور اپنی زندگی کو پرسکون بنانے کی کوشش کیجیے گا۔ یعنی صبر کا لفظ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کو سمجھایا ہے اور بتلایا ہے اور سکھلایا ہے، اور قرآن کریم کے اندر بار بار اس کا ذکر ہے۔ میں کئی مرتبہ تذکرہ کرتا رہتا ہوں کہ یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا، یا ایھا الذین، یا اور اسی طریقے سے فرمایا گیا واستعینوا بالصبر والصلاۃ، کہ نماز اور صبر کے ذریعے سے اللہ سے مدد طلب کرو۔ تو صبر انسان کی مشکلات کے جو ہے ان کے ختم ہونے کے لیے، یا پھر یہ بات کہی جائے کہ ان سے تھوڑی دیر تسلی حاصل کرنے کے لیے صبر کا پیالہ پی لینا اور صبر کے دامن کو پکڑ لینا، یہ انسان کی زندگی کو بچا سکتا ہے غلط قدم اٹھانے سے، اور غلط چیزوں کی طرف مائل ہونے سے، اور غلط باتوں کی طرف متوجہ ہونے سے، یا غلط باتیں اپنی زبان سے نکالنے کے لیے یہ صبر روک دیتا ہے۔ یعنی جب بندہ بڑا پریشان ہو جاتا ہے نا تو یوں کہہ دیتا ہے نعوذ باللہ من ذالک، کہ بس میں ہی نظر آیا ہوں اللہ کو کہ مجھے ہی اتنی ساری تکلیفیں دی۔ اگر بندہ یہاں پر رک جاتا اور یہاں ٹھہر جاتا اور صبر کر لیتا تو یہ کفریہ کلمہ اپنی زبان سے نہ نکالتا اور اللہ کی شان میں گستاخی نہ کرتا۔ اسی طریقے سے انسان جب قرض میں مبتلا ہو جاتا ہے تو اتنی ٹینشن میں چلا جاتا ہے کہ اسے نیند نہیں آ رہی ہوتی، اور پھر اسے جو ہے نیند کی گولیاں کھانی پڑتی ہے۔ اور اسی طریقے سے انسان جب کسی مشقت میں یا کسی مصیبت میں مبتلا ہو جاتا ہے تو پھر اس کی اتنی ٹینشن لیتا ہے اور بے صبرہ ہو جاتا ہے، اور ایسی صورتحال کے اندر پھر وہ کیا نہیں کرتا۔ تو ایسی صورتحال میں صبر انسان کے لیے ایک آخری حد قرار دی گئی کہ یہ تمہارے لیے آخری حد ہے، اور یہاں پر ٹھہر جاؤ، یہاں پر رک جاؤ، اور اللہ سے صبر اور نماز کے ذریعے سے مدد طلب کرو۔ تو میں نے آپ کو دو چیزیں سمجھائی ہے، ایک تو اللہ کا ذکر، یہ انسان کو اطمینان بخشتا ہے، اور دوسرا صبر، کہ ان سے انسان بہت سی مرتبہ کئی ایسی حرکتیں کرنے سے رک جاتا ہے جو اس کی زندگی کے لیے بڑی خطرناک ہو سکتی ہے، یا اس کے ایمان کے لیے بڑی خطرناک ہو سکتی ہے۔ تو اس کلپ کو شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔